बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है इस्लामिक सॉल्व क्वेश्चन को प्यारे देखने वाले खैरियत से होंगे। ये वीडियो इस्लामिक सवालात पर मबनी है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं। सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साल के वक्त किसके घर पर थे? जवाब है हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर पर। सवाल है, खाना काबा में कितने बुत थे? जवाब है 360 बुत। सवाल है, दुनिया में सबसे पहले रोजा किसने रखा? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, सबसे कम सन इस्लामी सिपहसालार का नाम बताएं। जवाब है सबसे कम सन इस्लामी सिपहसालार हजरत उसामा बिन जैद रजी अल्लाह ताला अन्हो थे। सैयदना हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो को कितनी बार जहर दिया गया? हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो को 5 बार जहर दिया गया मगर असर ना हुआ और छठी बार के जहर ने आपके जिगर को टुकड़े टुकड़े कर दिया। गारे हीरा की लंबाई 12 फुट और चौड़ाई 6 फुट है, ऊंचाई कितनी है? तकरीबन 7 फीट। सवाल है, कुरान मजीद में कितनी सूरतें अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होती हैं? जवाब है 5 सूरतें अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होती हैं। सूरह हम्द, सूरह इनाम, सूरह कैफ, सूरह सबा, सूरह फातिर। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियो आप तक जल्द पहुंच सके। जज़ाकल्लाहु खैरन। सवाल है, क्या आप जानते हैं चारों खुलफाए राशिदीन में से वो कौन हैं जिनके 3 बेटों के नाम अबू बकर, उमर और उस्मान हैं? जवाब है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो। नजीउल्लाह किस पैगंबर को कहा जाता है? हजरत नूह अलैहिस्सलाम को। वो क्या चीज है जिसके पेट में उंगली और सर पर पत्थर होता है? अंगूठी। उस बादशाह का नाम क्या है जिसकी फौज में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बतौर सिपाही के रहे? उस बादशाह का नाम तालूत है। सवाल है, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में किस शहर की कसम खाई है? जवाब है मक्का मुकरमा की। बताएं, रोजा वाजिब होने की कितनी शर्तें हैं? चार शर्तें हैं। सवाल है, तहलील किसको कहते हैं? जवाब है ला इलाहा इल्लल्लाह कहना। सवाल है, जंगे सफीन में दोनों तरफ से कितने मुसलमान मारे गए? जवाब है 70,000।
سوال ہے حضرت ادریس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی کون سی پشت کہلاتی ہے؟ جواب ہے چھٹی پشت۔ حضرت اسحاق علیہ السلام سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نکاح نہ کرنے کا کن لوگوں سے منع فرمایا تھا؟ کنانیوں میں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے یروشلم کی بنیاد رکھی، بتائیں اس کی تکمیل کس پیغمبر نے کی؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے تو آپ کے بدن پر کیا لباس تھا اور جوتے کس جانور کی کھال کے تھے؟ آپ علیہ السلام کے بدن پر ایک اون کا جبہ تھا، چادر، ٹوپی اور پاجامہ یہ سب کپڑے بھی اون کے تھے۔ آپ علیہ السلام کے نالین مردہ گدھے کی کھال کے تھے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے تابوت صندوق کو کتنے عرصے بعد دریائے نیل سے نکلوایا گیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 400 سال بعد نکلوایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس روزے کے متعلق ارشاد فرمایا کہ اس کا ثواب 1000 دن اور رات کی عبادت کے برابر ہے؟ یوم عرفہ کے روزے کے بارے میں۔ دمشق کی جامع مسجد کس نے تعمیر کروائی؟ خلیفہ ولید نے۔ سب سے پہلے حمام کس نبی نے بنوایا؟ سب سے پہلے حمام حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنوایا۔ سوال ہے سن ہجری کا آغاز کس نے کیا؟ جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ عورت کا کیا مانگنے سے وہ جنت میں نہیں جائے گی؟ بلا وجہ طلاق مانگنے والی عورت جنت میں نہیں جائے گی۔ سوال ہے غزوہ خندق میں کتنے دن تک مدینہ کا محاصرہ کیا گیا تھا؟ جواب ہے 30 دن تک۔ قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے کام آنے والا ایک بڑا کارنامہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت میں انجام پایا، بتائیں وہ کیا کارنامہ تھا؟ قرآن پاک کا جمع کرنا اور اس کو موجودہ ترتیب سے مرتب فرمانا۔ سوال ہے کس نبی کو آگ میں ایک فرشتہ نے لباس پہنایا؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ سوال ہے کون سے مشہور صحابی چین میں دفن ہیں؟ جواب ہے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے مدینہ کا پہلا شخص جس نے اسلام قبول کیا؟ جواب ہے سوید بن سامت رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے وہ کون سا پرندہ ہے جسے مشرق میں نحوست اور مغرب میں عقل مندی کی علامت سمجھا جاتا ہے؟
जवाब है वो परिंदा उल्लू है। सवाल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली पहली वही कितनी आयात पर मुश्तमिल थी? जवाब है 5 आयत पर मुश्तमिल थी। अगर सारी मखलूक अल्लाह की नाफरमान बन जाए तो अल्लाह ताला किस जानवर को भेजेगा? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज किया कि या अल्लाह, अगर सारी मखलूक आपकी नाफरमान बन जाए तो आप क्या करेंगे? अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं अपनी मखलूकात में से एक जानवर को भेजूंगा जो इन सब को एक लुकमा बनाकर खा जाएगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि वो जानवर कहाँ है? अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वो मेरी चरागाहों में से एक चरागाह में चर रहा है। रिवायत का हुक्म तलाश बसियार के बावजूद ये रिवायत सनदन ताहायल हमें कहीं नहीं मिल सकी और जब तक इसकी कोई मोतबर सनद ना मिले इसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतसाफ से बयान करना मौकूफ रखा जाए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब सिर्फ ऐसा कलाम वाक़या ही मंसूब किया जा सकता है जो मोतबर सनद से साबित हो। वल्लाहु आलम। सवाल है एक गुलाम के हाथ एक काफिर ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंगूर के गुच्छे भिजवाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर खाना शुरू किए। गुलाम फौरन बोल पड़ा, ये ऐसा कलाम है जो यहाँ के बाशिंदे नहीं बोला करते। ये वाकया पढ़कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौन सा सफर आपके जहन में आता है? जवाब है सफर ताइफ का। सवाल है पहला हथियार किसने बनाया? जवाब है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने। जिस पत्थर पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदम का निशान है उसे किस नाम से याद किया जाता है? मकाम इब्राहीम के नाम से। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम आजिर किस आसमानी किताब में आया है? कुरान पाक में। सवाल है हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हाबिल के मरने की खबर किसने दी थी? जवाब है हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने। हजरत आमना का इंतकाल कहां हुआ? अबवा में। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की हवारीन की तादाद और उनके काम क्या थे? आप अलैहिस्सलाम के हवारीन की तादाद 12 थी। उनमें बाज कपड़ा रंगने वाले थे, बाज शिकारी, बाज धोबी और बाज मल्लाह थे। सवाल है हजरत हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले कबीले का नाम बताएं। जवाब है बनी लुकमान। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आखिरी वही कब नाजिल हुई? सन 10 हिजरी में। खिलाफत राशिदा का सुनहरी दौर कितने अरसे पर मुहित है? 30 बरस तक। ज़रतिश मजहब के मानने वालों का सही अकीदा बताएं। वो आतिश परस्त थे।
سجا نامی خاتون جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا اس نے کس کے ساتھ شادی کر لی تھی؟ دوسرے جھوٹے نبی مسلمہ قذاب کے ساتھ۔ صفی اللہ سے کون سے نبی مراد ہیں؟ حضرت آدم علیہ السلام۔ غزوات کی تعداد کیا ہے؟ 27۔ قرآن مجید کا تحریف سے بچانا کس کا کارنامہ تھا؟ قرآن مجید کا تحریف سے بچانا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا کارنامہ تھا۔ کس سورہ مبارکہ کے نام دیگر تمام سورتوں سے زیادہ ہیں؟ سورہ فاتحہ۔ کن تین گھروں میں اللہ پاک کا قہر نازل ہوتا ہے؟ تین گھروں میں اللہ کا قہر کبھی بھی نازل ہو سکتا ہے۔ اللہ پاک کو تین گھر سخت ناپسند ہیں۔ وہ گھر جس میں عورت کی آواز مرد کی آواز سے اونچی ہو جائے، اس گھر کو 70,000 فرشتے سارا دن کوستے رہتے ہیں۔ جس گھر میں کسی کے حق کا مارا ہوا پیسہ جمع ہوا ہو اور اسی مارے ہوئے حق کے پیسے سے اس گھر کی روشنی اور تکبر ہو۔ جس گھر کے لوگوں کو مہمانوں کا آنا پسند نہیں، حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں اس گھر کی نمازوں کا ثواب فرشتے نہیں لکھا کرتے۔ کلیم اللہ کا لقب کس پیغمبر کا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا۔ سوال ہے کرامن کاتبین جو دو فرشتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ جواب ہے انسان کے اعمال درج کرتے ہیں۔ سوال ہے لشکر اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روانگی کے وقت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کس صحابی کو روک لیا؟ جواب ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سوال ہے نماز مغرب کب پڑھنا مستحب ہے؟ جواب ہے اول وقت میں۔ یہ بتائیں حرم کعبہ کی دیوار سے لگی تصویریں کس نے ہٹائی تھی؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال ہے اسلامی سربراہی کانفرنس کی سرکاری زبان کون سی ہے؟ جواب ہے فرانسیسی، عربی اور انگریزی، یہ تمام زبانیں۔ سوال ہے انصار کا لفظی مطلب کیا ہے؟ جواب ہے مددگار یعنی مدد کرنے والا۔ سوال ہے بیت اللحم کس جگہ کا نام ہے؟ جواب ہے بیت اللحم وہ جگہ ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی۔ جب لوگ جھوٹی احادیث بیان کریں گے تو یہ کس وقت کی نشانی ہے؟ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگ صحیح احادیث سے انکار کریں گے اور جھوٹی حدیث بیان کریں گے۔
जहन्नुम में कफार किस जानवर की आवाज में रोएंगे? गधे की आवाज में। हजरत आदम अलैहिस्सलाम अभी रूह और जसद के दरमियान थे कि किसके लिए नबूवत वाजिब हो चुकी थी? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कहने पर एक बीवी को तलाक दे दी थी। बताएं, पहली को दी थी या दूसरी बीवी को? पहली बीवी को। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को कत्ल करने की जिम्मेदारी किस खारजी ने ली थी? अब्दुर्रहमान बिन मुलजम ने। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को पीने के लिए पानी का बंदोबस्त कैसे किया? बाहुक्मे इलाही अपना असा पत्थर पर मारा जिससे 12 चश्मे फूट पड़े। सर्दियों में कौन सी गलती करने से हार्ट अटैक और फालिज हो जाता है? सर्दियों में फालिज और हार्ट अटैक के हमले बहुत ज्यादा हो जाते हैं। बेशक जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है, लेकिन मेडिकल साइंस ये कहती है कि सर्दी के मौसम में 2 चीजों का बहुत ज्यादा ख्याल रखना चाहिए। अगर आप इन चीजों का ख्याल रखते हैं तो इंशाअल्लाह फालिज और हार्ट अटैक से आपकी हिफाजत हो सकती है। दिल के पट्टों के लिए खून की फराहमी के लिए अचानक और बहुत ज्यादा कमी को हार्ट अटैक कहा जाता है। ऐसे ही दिमाग में खून की रवानी मुतासिर होने पर होता है, जिसे फालिज कहा जाता है। सर्दियों में हार्ट अटैक और फालिज की 2 बड़ी वजूहात ये हैं कि एक बड़ी वजह यह है अक्सर लोग सर्दियों में पानी नहीं पीते, जिससे जिस्म में पानी की कमी हो जाती है, जिस्म डिहाइड्रेट हो जाता है और इंसान का खून जम जाता है। और दूसरी वजह यह है कि सर्दी के मौसम में इंसानी जिस्म की रगें तंग हो जाती हैं। इसलिए माहिरीन ये तजवीज करते हैं कि सर्दी के मौसम में गर्म मशरूबात और नीम गर्म पानी का ज्यादा इस्तेमाल करना चाहिए और जिस्म को गर्म कपड़े, चादर, टोपी पहनकर गर्म रखना चाहिए। कौन सा काफिर खंदक अबूर करने में कामयाब हो गया था? उमरो बिन अब्दूद। सवाल है, मैयत के साथ 3 चीजें जाती हैं, उनमें से 2 वापस आ जाती हैं लेकिन एक नहीं आती, वो क्या है? जवाब है नेक आमाल। सवाल है, वो कौन सा गुनाह है जिसे फरिश्ता नामा अमाल में नहीं लिखता? जवाब है वो सगीरा गुनाह जिसे करने के बाद इंसान तौबा कर ले। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हो बिन जुबैर को किस चीज की गुट्टी दी? जवाब है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर चबाकर इनके मुंह में डाली। सवाल है, आले रोम का जिक्र कुरान पाक में कितनी मर्तबा आया है? जवाब है 1 मर्तबा। बताएं, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का कौन सा जानवर जन्नत में जाएगा? आप अलैहिस्सलाम की गायें। तफसीर कुरान के हवाले से सबसे ज्यादा रिवायात किस सहाबी रसूल से मरवी हैं? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से।
سوال ہے جنت میں مردوں کو حوریں ملیں گی تو خواتین کو کیا ملے گا؟ جواب ہے جو خواتین جنت میں جائیں گی تو ان کو جنت میں ان کے دنیاوی شوہر ملیں گے، مرد کو ملنے والی تمام حوروں کی سردار ہوگی۔ حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے کس بیٹے کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے پالا تھا؟ محمد بن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ حضرت آدم علیہ السلام نے شب معراج کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیر مقدم کس آسمان پر کیا تھا؟ پہلے آسمان پر۔ سوال ہے حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ بن ولید کس قبیلے سے تعلق رکھتے تھے؟ جواب ہے بنو مخزوم۔ سوال ہے حضرت لوط علیہ السلام کس نبی کے بھتیجے تھے؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے۔ سوال ہے حضرت یعقوب علیہ السلام سے کس عظیم قبیلے کی ابتدا ہوئی؟ جواب ہے بنی اسرائیل کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ کون سی سبزی پسند کرتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سبزی میں کدو پسند تھے۔ خلیل اللہ کس پیغمبر کو کہا جاتا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ سب سے پہلے جہاد کس سن ہجری میں فرض ہوا؟ 2 سن ہجری میں۔ سوال ہے سعودیہ عرب کی سب سے زیادہ سرحد کس ملک سے لگتی ہے؟ جواب ہے یمن۔ سوال ہے حضرت عبد المطلب کے ننہال کون تھے؟ جواب ہے بنو نجار مدینے میں۔ سوال ہے غزوہ خندق کے دوران کھدائی ایک زبردست چٹان جب کسی سے نہ ٹوٹی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا معجزہ ظہور میں آیا؟ جواب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھاوڑے کے ایک ہی وار سے چٹان ریزہ ریزہ کر دی۔ قرآن مجید میں کل کتنے ملائکہ کا نام موجود ہے؟ قرآن مجید میں کل 7 ملائکہ کا نام موجود ہے۔ سوال ہے کس شہر میں مسلمانوں نے جزیہ کی رقم ذمیوں کی واپس کی اس لیے کہ وہ ان کی حفاظت نہیں کر سکتے تھے؟ جواب ہے حمص۔ کون سے صحابی قبول اسلام کے بعد ہر جمعے کو ایک غلام آزاد کرتے تھے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ۔